बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मैमुना हुसैन प्रोग्राम बदलता जमाना में नए टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक निहायत अहम है। ये तस्वीर जो स्क्रीन पर आपको दिखाई जा रही है, ये है रिटायर्ड मेजर जनरल जीडी बख्शी, जो कि जम्मू कश्मीर में भी रहे हैं और इन्होंने कारगिल की जंग में भी हिस्सा लिया है। आप सबसे पहले इनका ताजा तरीन बयान सुनिए और फिर मैं इसके ऊपर तबसरा करती हूँ। बड़े प्यारे पाकिस्तानी दोस्त और तालिबान के एलाइज, इनके एलाइज, प्लीज, उन्होंने ऐसा बेवकूफ, ऐसा जलूस निकाला है इनका कि हे भगवान, हमें शर्म आ रही है देख के कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री की फौज, अच्छी लड़ने वाली फौज, लड़ाई की तजुर्बेकार फौज, चीन की फौज जैसी नहीं, 42 साल हो गए लड़े नहीं, तजुर्बेकार फौज ने ऐसा तमाशा बना दिया है। बाइडेन साहब ने अपनी फौज, अपने जर्नैलों की नहीं सुनी, अपने कमांडरों की नहीं सुनी, अड़ गए। वो बाल हट होती है ना, जो कि बुढ़ापे में आती है, वो उन्होंने दर्शाई है यहाँ पे कि साहब हम तो नुकसान पहुंचाएंगे चीन का, रूस का, ईरान का, सेंट्रल एशिया का और भारत का, और भारत का। ये हमारे दोस्त हैं साहब। हे भगवान, ऐसों से तो दुश्मन अच्छे, ऐसों से तो दुश्मन अच्छे हैं, लेकिन ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं। तालिबान से बड़ा लूनेटिक्स कोई नहीं है, ना उनको टैंक चलाने आते हैं, ना हेलीकॉप्टर, ना कोई खास बड़े हथियार। सब पाकिस्तान की फौज उचक उचक के उनसे लेगी और हमारे खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश करेगी। मेरा ख्याल हमको ज्यादा वेट नहीं करना चाहिए उनका, पानीपत में नहीं इंतजार करना चाहिए कि वहां दिल्ली से 150 किलोमीटर आएंगे तो हम लड़ेंगे। अगर आपको पाकिस्तान की फौज सब फसाद की जड़ है, मैं एक बार फिर दोहराता हूं, भारत की फौज को पाकिस्तान की फौज से लड़ने अफगानिस्तान जाने की जरूरत नहीं। पाकिस्तान का ईस्टर्न बॉर्डर हमारे साथ है, लगाओ जोर वहां पे। कोई हमारे पास भी असले की कमी नहीं। $71 बिलियन पर प्रतिवर्ष हम 75 सालों के तकरीबन उसके बराबरी का खर्चा करते आ रहे हैं। ठीक है साहब, हम भी कोई दुनिया की छोटी मोटी फौज नहीं, सेकंड लार्जेस्ट आर्मी है, 4th लार्जेस्ट एयरफोर्स, 5th लार्जेस्ट नेवी। और अब वक्त आ गया है कि जो पाकिस्तान की बांछें खिली हैं, इनकी बत्तीसी तोड़ के बाहर निकालने का टाइम आया है। यहां अभी चरखा का जनरल साहब ने बात शुरू की अमेरिका और भारत के अलायंस की। उन्होंने ये माना कि अमेरिका भारत का दोस्त है, ऐसे दोस्त से तो दुश्मन बेहतर है। जनरल साहब, आप ये अपनी सरकार और अपने प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब को समझाइए कि जिन्होंने अफगानिस्तान में इन्वेस्टमेंट की, मुझ समेत तमाम पाकिस्तानियों को इस बात का अंदाजा है कि आपकी इन्वेस्टमेंट डूब गई है और आप कितनी तकलीफ में हैं, और आप अपने टीवी चैनल्स के ऊपर मुख्तलिफ प्रोपोगंडे कर रहे हैं और आप गलत खबरें देने से बाज नहीं आ रहे। आपने ये भी बात कही कि अमेरिका की फौज की बड़ी तारीफ की और चाइना को नकारा फौज कहने की कोशिश की। तो जनरल साहब, मैं ये बात याद करवाती चलूं, आप याद करिए कि लद्दाख में कैसे चाइना की फौज ने इंडियन फौज की पिटाई की थी। जो बात आपने की है कि जो बाइडेन ने अपने जर्नैलों की नहीं सुनी, ये फैसला जो बाइडेन का नहीं है। ये बात 4 साल पहले ही अमेरिका तय कर चुका था कि 2021 में उसने अफगानिस्तान को छोड़ना है। आपकी उम्र के साथ साथ शायद याददाश्त भी कमजोर हो गई है। आपने ये बात कही कि जो बाइडेन जो है, उम्र के साथ साथ जो बाल हट होती है, शायद यानी बुढ़ापे में जैसे सठिया जाते हैं, वो है। तो आप जो बाइडेन से बड़े लगते हैं, मुझे लगता है आप सठिया गए हैं। लगता है जनरल साहब बुढ़ापे में आप सठिया गए हैं। आपने जिक्र किया कि अमेरिका जो है वो चीन को, भारत को, ईरान को, बल्कि सेंट्रल एशिया को नुकसान पहुंचाना चाहता है। आपने यहाँ पे थोड़ी सी बात उलट कर दी है। आपने तो ये बात खुद मानी है ना कि अमेरिका जो है वो भारत का दोस्त है। मैं यहाँ बात आपको याद करवाती चलूं, 9/11 के बाद जब अमेरिका अफगानिस्तान आया, उसने भारत की मदद से
بہت سارے عزائم تیار کیے اور 9/11 کے بعد افغانستان میں وہ یہ چاہتا تھا کہ پاکستان کو، ایران کو اور روس کو اپنے متحد کرے اور بھارت کی مدد سے سینٹرل ایشیا پہ قبضہ کرے۔ یہ بات اصل میں حقیقت ہے۔ میں آپ کو مزید ایک بات یاد کروانا چاہتی ہوں جو کہ جنرل حمید گل نے 6 سال پہلے بات کہی، اور یہ بڑی اہم بات ہے۔ آپ اس کو نکال کے کلپ کو دیکھ بھی لیجئے گا کہ انہوں نے فرمایا کہ لوگ کہیں گے کہ پاکستان کی ISI سے امریکہ نے مل کر سوویت یونین کو شکست دی، اور پھر انہوں نے فرمایا کہ پاکستان کی ISI نے امریکہ کی مدد سے امریکہ کو افغانستان میں شکست دی۔ یہ بات بڑی تاریخی انہوں نے کہی ہے، اور اس کلپ کو نکال کے دیکھیے گا ضرور۔ اور یہ بات آپ کر رہے ہیں جو کہ امریکہ ایسے دوست سے دشمن بہتر ہے، تو یہ بات آپ مودی جی کو سمجھائیے۔ پھر آپ نے بات کہی کہ طالبان سے لوریٹکس کوئی نہیں ہے، طالبان وہ ہیں جنہوں نے 49 ممالک کی فوج کو شکست دی، ان ممالک کی افواج جو کہ جدید جنگی ساز و سامان سے لیس تھی، اور آپ نے کہا کہ وہ ٹینک نہیں چلا سکتے، انہوں نے ٹینک بھی چلا کے دکھا دیے۔ آپ نے کہا ہیلی کاپٹر نہیں چلا سکتے، انہوں نے ہیلی کاپٹر اڑا کے دکھا دیے۔ انہوں نے جدید جنگی گاڑیاں بھی چلا کے دکھا دی۔ اور پاکستان پہ اللہ کا بڑا کرم ہے، اور پاکستان کے پاس سب کچھ موجود ہے، میزائل بھی موجود ہیں، اور پاکستان F-17 تھنڈر طیارے بھی تیار کرتا ہے۔ تو یہ بات ذہن سے نہ نکالیے گا، اور وہ بھی بات یاد کریے کہ ابھینندن کو چائے بھی ہم نے پلائی تھی۔ اب اگلی بات جو آپ نے کہی ہے کہ ہمیں زیادہ دیر نہیں کرنی چاہیے، مشرقی سرحد جو ہے اس پہ ہمیں حملہ کر دینا چاہیے، تو جنرل صاحب یہ بات آپ کو پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ آپ نے افغانستان جا کے اتنا انویسٹمنٹ بھی کی، تو اگر آپ یہ بات سوچ رہے ہیں تو اس بات کو سوچیے گا بھی نہیں، یہ حماقت نہ کریے گا، کیونکہ اب پاکستان کے بارڈر پہ حملہ کرنے کا جو سوچ رہے ہیں، یہ میں بتاتی چلوں کہ پاکستان کی فوج جو ہے کارگل کی جنگ کے بعد اب تک حالت جنگ میں ہے۔ جو تجربہ پاکستان کی فوج کے پاس ہے وہ تجربہ کسی کے پاس نہیں ہے۔ اور آپ یاد کریے کہ کیسے پاکستان کی آرمی نے پہاڑوں پر قبضہ کیا تھا اور آپ لوگوں کی سپلائی لائن بند کر دی تھی۔ اس وقت امریکہ نے مداخلت کر دی، ورنہ آپ کے تو ہزاروں فوجی جو ہے وہ بھوک سے ہی مر جاتے۔ اور دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری دوسری بڑی فوج ہے، تو میں یہ بات کہوں کہ جب جنگ ہوگی تو آپ کی فوج نظر بھی نہیں آئے گی۔ آپ فوج کے اوپر اتنا خرچہ کر رہے ہیں، تو آپ یہ بھی ذرا نظر ثانی کریں کہ آپ کے وہ فوجی جن کو تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں وہ خودکشیاں کر رہے ہیں، آپ ان کو تنخواہیں تو بر وقت دے دیں تاکہ آپ کی فوج بچ جائے۔ اور دوسری بات یہ جو حماقت کی آپ بات سوچ رہے ہیں، دلی کے لال قلعے پہ جو ترنگا ہے یہ اتار کے پاکستان کا جھنڈا لہرایا جائے گا، یہ حماقت کبھی مت کریے گا۔ یہ بات یاد رکھیے، یہ نہ تو 1965 ہے نہ ہی 1971 ہے، یہ 2021 ہے۔ آپ کا تو ایٹم بم آئے روز چوری ہوتا ہے، مگر پاکستان کا ایٹم بم بڑے محفوظ ہاتھوں میں ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ وہ رکھا ہی ہم نے آپ لوگوں کے لیے ہے۔ اگر کوئی ایسی حماقت کا سوچا تو انڈیا جو ہے وہ نظر بھی نہیں آئے گا، صفحہ ہستی سے مٹ جائے گا۔ اور پاکستان اللہ کے نام پر حاصل کیا گیا ہے، اور یہ تا قیامت جو ہے سلامت رہے گا، اور ہندوستان کا تو نام و نشان مٹ جائے گا۔ امید کرتی ہوں جنرل صاحب آپ کو تمام جو باتیں کہی ہیں میرے جوابات سے آپ کی تسلی ضرور ہوئی ہوگی۔ دوبارہ بات کرنے سے پہلے سوچ لیجئے گا، جس طرح سے آپ نے بات کہی ہے میں آپ کی زبان میں بھی یہ بات کہہ سکتی تھی، اس انداز میں بھی کہہ سکتی تھی، مگر ہماری تربیت میں یہ شامل نہیں ہے۔ ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا یہ آج کا ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔